कहना चाहूँगा बहुत ज़रूरी कि एसओपी सेट तो कर दी गई हैं, लेकिन एसओपीज ऐसी हैं कि वो ब्लैंकेट एसओपी सेट कर दी गई हैं कि सबको बता दिया गया है कि उसने मास्क पहनने हैं या उसने हैंड सैनिटाइज करने हैं या उसने जो है एक डिस्टेंस रखना है। लेकिन उसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि जिस तरह सारी इंडस्ट्रीज़ खुली हैं, मार्केट्स खुली हैं, दुकानें खुली हैं, अलग अलग कारोबारी मामला शुरू हुए हैं, तो एसओपीज जो हैं वो उनके हिसाब से ही होनी चाहिए। जैसे कि प्लास्टिक इंडस्ट्री है तो प्लास्टिक इंडस्ट्री के हिसाब से एसओपीज होनी चाहिए। अगर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को खोला गया है तो वो एसओपीज जो है वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हिसाब से होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि अगर कोई रेस्टोरेंट है उसकी एसओपीज और उसके साथ साथ अगर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज हैं उनकी जो एसओपीज हैं वो एक जैसी वो सेपरेट होनी चाहिए। तो ये एक सिंध गवर्नमेंट से हमारी रिक्वेस्ट है कि इसको ज़रूर देखें। ये शायद एक बहुत बड़ा मेजर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट था जो उनकी तरफ से मिस हो गया है। दूसरा जो इशू बहुत बड़ा है जिसको हम पहले भी हमने हाईलाइट किया, लेकिन ज़ाहिर है कि जोर हमारा लॉकडाउन पे था, तो आज से हमने एक नया मिशन उठाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और वो हमारा मिशन ये है कि सूबे सिंध के जो हॉस्पिटल्स हैं वो हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत से ठीक करवाने। जिस तरीके से हमारे हॉस्पिटल्स की बर्बादी हुई है, जिस तरीके से इस 12 साल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऐसा महसूस होता है कि पर्पसली अपने सारे हॉस्पिटल्स को तबाह किया है, उनका चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे वहाँ पे मेडिसिन की अवेलेबिलिटी हो, चाहे उसके निज़ाम को बेहतर करने की बात हो, वो तकरीबन पूरे सूबे सिंध के जितने हॉस्पिटल्स हैं उनका बुरा हाल है। शायद गिने चुने जो गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स होंगे 1 या 2, वो पूरे सूबे सिंध के अंदर जो है वो आपको ठीक नज़र आएंगे। तो लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये आज से फैसला किया है कि जब तक सूबे सिंध के हॉस्पिटल्स ठीक नहीं हो जाएंगे, हमारी इसी तरीके से ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस चलती रहेंगी, हम इनके हॉस्पिटल में छापे मारते रहेंगे, हम आवाम को दिखाते रहेंगे कि सूबे सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हॉस्पिटल्स को किस तरह तबाह किया है। हाँ, अगर कुछ हॉस्पिटल्स हैं जिनका अगर आप बोलें तो मैं नाम भी ले लेता हूँ, जैसे कि ओजा हो गया, जैसे कि इंडस हॉस्पिटल हो गया, डाउ हो गया, कुछ हॉस्पिटल्स ऐसे घम्बट हो गया, कुछ हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जिनको कंटिन्यूस बेसिस पे अरबों रुपए देते जा रहे हैं, अरबों रुपए देते जा रहे हैं, अरबों रुपए देते जा रहे हैं। आज से कुछ दिन पहले एक हॉस्पिटल और है जिसको 400 करोड़ रुपए दिए गए हैं और अंदाजन अभी तक कोई 2.5 अरब रुपए कोविड के नाम पर खर्च हो चुका है। मेरा ये सवाल है कि जिन हॉस्पिटल्स को जो 4 से 5 आपके पसंदीदा हॉस्पिटल्स हैं जिनको आपने खरबों रुपए दे दिए हैं, उनसे आवाम को फ़ायदा क्या हुआ है? 4 से 5 लोग हैं जो कि कमेटी के मेंबर हैं जिनके ज़रिए 2.5 अरब रुपए खर्च कर चुके हैं, लेकिन आवाम के पास इसका कोई हिसाब किताब नहीं है। जैसे कि हम अगर एग्जाम्पल ले लें इंडस हॉस्पिटल की, तो मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ी रकम जो है इंडस हॉस्पिटल को कोविड के सिलसिले में पिछले दिनों दी गई हैं, लेकिन अगर आप देखें तो हमें मालूम चला है कि वहाँ पे शायद मेरे ख्याल से खाली 15 जो हैं वो वेंटिलेटर्स हैं और ये 18 से 20 जो हैं वो खाली बेड्स हैं, जो कि 5 बेड्स हैं सॉरी, जो कि जिसमें आपके कोरोना के पेशेंट्स हैं। तो हम ये जानना चाहते हैं कि आपने आज तक 12 साल में अपनी तैयारी करी क्या? इन 5 हॉस्पिटल्स को आप पैसा देते गए, आप एनजीओज को पैसा देते गए, आपने अपने जो गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स थे आपने उनको ठीक करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करी। हालांकि हमने ये देखा कि वो तबाही की तरफ जाते गए। हम आज सबसे पहले आपसे ये डिमांड ये कर रहे हैं कि जो अंदाजन को 2.5 अरब रुपए आपने इस वक्त कोरोना के नाम पर लगा दिया है, उसका ज़रा ऑडिट तो कराइए, वो पैसा जा रहा कहाँ है, उससे आवाम को फ़ायदा क्या हो रहा है, क्योंकि वेंटिलेटर्स तो अवेलेबल नहीं हैं। उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा ड्रामा जो आपने करा है पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने, आपने तमाम ओपीडीज जो हैं एक नोटिफिकेशन के ज़रिए बंद करा दी हैं। क्या आपको इसका अंदाज़ा है कि इन ओपीडीज के बंद होने से आवाम को कितनी परेशानी है? कि अगर खुदा ना खास्ता अगर मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है तो मेरा ये सवाल है कि अगर सारी ओपीडीज बंद हैं तो मैं जाऊँगा कहाँ? अगर किसी हॉस्पिटल में भटकते भटकते पहुँच भी गया किसी इमरजेंसी में, तो वो सवाल ये वो सबसे पहली बात ये करते हैं कि आप जो है कोविड का टेस्ट करवा कर आएँ। अगर मैं गरीब इंसान हूँ तो वो 8 से 9 हज़ार का कोविड का टेस्ट मैं किस तरह कराऊंगा? अच्छा, अगर वो कोविड का टेस्ट हो जाए तो वो क्या गारंटी है कि वो कोविड का टेस्ट जो है वो सही होगा? कल की तारीख में ही हमने टीवी चैनल्स पे देखा कि किसी एक शहर के अंदर सिंध में जाकर जो है टेस्ट करे गए, कोई 450 या 500 टेस्ट जो है वो पीर के गोट में जाके किए गए और पता चला कि 80% लोग जो हैं वो पॉजिटिव आए हैं।
80% لوگ پازیٹیو آئے ہیں. اب ان لوگوں نے جب آ کر شہر میں ٹیسٹ کرایا تو ان کے ٹیسٹ جو ہیں وہ نیگیٹو آئے ہیں. تو یہ سلسلہ چل کیا رہا ہے؟ سندھ حکومت کر رہی کیا ہے؟ کس سمت جاری ہے؟ عوام کی خدمت کرنے نکلی ہے یا عوام کو پریشان کرنے نکلی ہے؟ ان کے جو پروٹوکولز بنے ہوئے ہیں وہ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہے کہ انہوں نے کرا کیا ہے. کوئی ایس او پیز ہوتے ہیں جو بیسک ایس او پیز ہوں تمام ہاسپٹلز کے لیے کہ اگر کوئی کووڈ کا پیشنٹ آنا ہے تو اس کو ڈیل کس طرح کرنا ہے. ہماری ملاقات کل کچھ پرائیویٹ ہاسپٹلز کے مالکان سے ہوئی ہے. انہوں نے فرمایا تو ہمیں تو کچھ معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. بولا ہماری او پی ڈیز بھی بند کر دی گئی ہیں. اب ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ 10% جو پیشنٹس ہوں گے وہ ان کے ہاسپٹل میں آئیں گے اور وہ ایڈمٹ ہوں گے, جو کہ ان کے لیے ایک بہت بڑی پریشانی ہے. ہمارا یہ ڈیمانڈ ہے جو ہم یہ کہتے ہیں کہ صوبے سندھ کے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر جو ایک وہ ہاسپٹل ہونا چاہیے صرف کرونا کے لیے, خاص طور پر وہ جو پوری فیسلٹی ہو, وہ پوری فیسلٹی جو اسپیشلائز کرے وہ کرونا کے لیے کرے. اچھا, کن لوگوں کو ذمہ داری دی گئی ہے؟ وزیر اطلاعات کو جو ہے وہ ذمہ داری دی گئی ہے کووڈ کے اوپر بات کرنے کے لیے. وزیر اطلاعات جو کہ وزیر تعلیم ہے, اور حالت یہ ہے کہ ان کے ہی اپنے جو ان کے حلقے کے اندر جو اسکولز ہیں اس کے اندر گدھے بندھے ہوئے ہیں. یہ حالات ہیں وزیر تعلیم کی جو کہ بات کر رہے ہیں صحت کے اوپر, اور وزیر صحت کے جو ہیں وہ یہ حال ہیں کہ وہ دکھتی نہیں ہیں, وہ نظر ہی نہیں آ رہی ہیں. وہ شاید بلاول ہاؤس کے کسی بنکر کے اندر جو ہیں وہ بند ہو کر بیٹھی ہوئی ہیں. تو جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ او پی ڈیز جو ہیں وہ فوری طور پر پورے صوبے کی وہ کھولی جائیں, اور اگر بند کی گئی ہیں تو اس کی وجوہات بتائی جائیں کہ وہ بند کیوں کی گئی ہیں. جو لوگ پریشان ہیں, جو سلسلے میں بیمار ہیں, ان کے بارے میں بتایا جائے کہ انہوں نے جانا کہاں ہے, وہ کدھر جائیں اور کہاں جا کے اپنے مسائل حل کریں. ایک بہت بڑا اور بھی مسئلہ ہے کہ اوپن مارکیٹ کے اندر وہ سارا سامان اویلیبل ہے جو کہ الگ الگ ممالک سے پاکستان کو دیا گیا ہے, کہ پاکستان کے اندر صوبے سندھ کے اندر جو پیشنٹس ہیں کووڈ کے, جیسے کہ ماسک ہو گئے, جیسے کہ اور اس سے ریلیٹڈ سینیٹائزرز ہو گئے, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ناٹ فار سیل فار گورنمنٹ آف سندھ. لیکن وہ سامان جو مجھے آج معلوم چلا ہے کہ مارکیٹس میں کسی جگہ پہ فار سیل بھی ہے, اس کی انویسٹیگیشن کرائی جائے کہ وہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے جو میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ وہ منسٹرز جن کا صحت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے وہ کم سے کم لوگوں کو گمراہ کرنا بند کریں, کووڈ کے اوپر اپنی سٹیٹمنٹس دینا بند کریں, عوام کو گمراہ نہ کریں. کیونکہ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نے پچھلے 12 سال کے اندر عوام کے لیے تو کچھ بھی نہیں کرا. اگر 12 سال کے اندر ان کا جو بجٹ کتنا بتایا تھا ڈاکٹر صاحب آپ نے, پتہ نہیں کتنے, 5.5 کھرب, 550 ارب. ہاں, یہ اربوں روپے کا جو ان کا 12 سال کا جو بجٹ تھا وہ ہمیں کہیں دکھتا ہوا نظر نہیں آتا ہے. آج کی جو میری انفارمیشن ہے, کراچی کے ایک بڑے ہاسپٹل کے اندر ایک مہینے کے اندر 3850 خالی ڈاگ بائٹ کیسز آئے ہیں. 3850 صرف ایک مہینے کے اندر کراچی کے ایک بڑے ہاسپٹل کے اندر ڈاگ بائٹ کیسز آئے ہیں. آج تقریباً 12 سال میں پیپلز پارٹی کی حکومت جو ہے وہ کتوں کا بندوبست نہیں کر پائی ہے. وزیر تعلیم جو پہلے کھڑے ہو کے فرماتے تھے کہ ہم سارے کتوں کو پتہ نہیں کہتے تھے نیوٹر کر دیں گے, کوئی انہوں نے ایک پلان بنایا تھا جس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ 50 کروڑ روپے ہم نے الگ کریں. اس 50 کروڑ کا بھی آج تک ہمیں پتہ نہیں چلا. جو ڈیمانڈ میرے خیال سے وزیر صحت کی طرف سے آئی تھی کہ 50 کروڑ روپے انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ 50 کروڑ میں صوبے سندھ کے جتنے کتے ہیں ان کا انتظام کر لیا جائے گا. لہٰذا آج کی جو ہماری پریس کانفرنس ہے, اس پریس کانفرنس کے اندر جو ایشوز ہم نے ہائی لائٹ کیے ہیں ریگارڈنگ او پی ڈیز, کہ او پی ڈیز کو فوری طور پر کھولا جائے, عوام کو یہ ریلیف دیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو 2.5 ارب روپے اندازاً کووڈ کے اوپر خرچ کیا گیا ہے اس کے بارے میں ہمیں لازم بتایا جائے کہ وہ 2.5 ارب روپے جو ہیں وہ خرچ کہاں ہوئے ہیں, لوگوں کو ریلیف جو ہے وہ کس قسم کا مل رہا ہے وہ فوری طور پہ بتایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ صوبے سندھ کے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہے وہ ایک ہاسپٹل جو ہے وہ الگ کیا جائے صرف کووڈ کے لیے, کیونکہ لوگ جو ہیں وہ دھکے کھا رہے ہیں. آئسولیشن سینٹرز کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے اس کی جو ویڈیوز ہمارے پاس آ رہی ہیں وہ سب ہمارے سامنے ہیں. اور آخر کے اندر کہ کہنا چاہوں گا بہت ضروری کہ ایس او پی سیٹ تو کر دی گئی ہیں, لیکن ایس او پیز ایسی ہیں کہ وہ بلینکٹ ایس او پی سیٹ کر دی گئی ہیں.
کہ سب کو بتا دیا گیا کہ اس نے ماسک پہننے ہیں یا اس نے ہینڈ سینیٹائز کرنے ہیں یا اس نے جو ہے ایک ڈسٹینس رکھنا ہے.